I see the world would become a global village, area of low involvement, जिसमें यही कहा जाता है कि हमारे जो माइंड है इसके दो हिस्से, एक राइट हेमिस्फीयर ऑफ द ब्रेन और एक लेफ्ट हेमिस्फीयर ऑफ द ब्रेन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पाक शाइन न्यूज़ के साथ मैं हूं आपके साथ रुबैया चौधरी, और इस वक्त मैं जीसी यूनिवर्सिटी में मौजूद हूं, जहां पे मेरे साथ एचओडी मास कम्युनिकेशन डिपार्टमेंट से अशरफ इकबाल साहब मौजूद हैं। उन्हीं से पूछेंगे कि मीडिया का इस वक्त जो रुख है किस साइड पे है, डिजिटल मीडिया की तरफ बच्चों का क्या रुझान है या नहीं है। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम, शुक्रिया। आप लोगों को खुशामदीद कहता हूँ अपने शोबे अबलागियात में। याद रखिएगा कि मीडिया का किसी भी दौर में, जैसे प्रोग्राम से पहले आपसे बात हो रही थी, कि उसकी अहमियत कभी भी ख़त्म नहीं हो सकती और ना ही कम हो सकती है। उसकी शक्लें मुख्तलिफ़ हो सकती हैं। कभी प्रिंट मीडिया था, फिर इलेक्ट्रॉनिक मीडिया था, और आजकल शायद हम डिजिटल मीडिया की तरफ जा रहे हैं। और मैस कम्युनिकेशन की तालीम या ये जो सब्जेक्ट ऐसा है जिसमें वक्त के गुज़रने के साथ साथ हम तब्दीली करते रहते हैं। अगर तब्दीली नहीं करेंगे तो हमारी स्टडीज़ जो है ऑब्सलीट हो जाएंगी। और हमारी ख्वाहिश भी रही है और कोशिश भी रही है कि हम वक्त के बदलने के साथ साथ अपने असर हाजिर के तकाज़ों के मुताबिक अपने निसाब को मुरतब कर सकें, एंड वी हैव डन दैट। और ये सिर्फ शुबा अबलागियात नहीं बल्कि यूनिवर्सिटी लेवल पे बाकी डिपार्टमेंट्स जो हैं उसमें भी नए नए अंदाज में जो तब्दीलियाँ आ रही हैं वक्त के गुज़रने के साथ साथ, तो वो भी अपने निसाब को, अपने सिलेबाई को जो है वो इसी तरह से उसको इर्तिका पज़ीर रहते हैं और वो उसके अंदर चेंजेस करते रहते हैं। तो जब से ये जो अगर आप तारीख़ देखें, आप चूँकि ख़ुद भी शुबा अबलागियात की स्टूडेंट रही हैं, तो आपको पता होगा कि 1960 से लेके आज तक ये जितनी तेज़ी के साथ जो कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजीज़ जो हैं उनमें तब्दीली आई है। और यही वजह थी कि 1960 में मार्शल मैकलुहान ने कहा था कि आई सी द वर्ल्ड वुड बिकम अ ग्लोबल विलेज, तो वो यही था। और 1960 में जो अमेरिकन फोर्सेस जो थी उसमें इंटरनेट का आगाज़ हुआ था, और फिर 1990 के अंदर जाके ये आम लोगों के लिए इंटरनेट जो है उसको फैला दिया गया था। तो उसके बाद से एक एक पूरी दुनिया जैसे इंटरकनेक्टेड हमें महसूस होती है पहले से कहीं ज़्यादा। तो इस डिजिटल दौर के अंदर, सोशल मीडिया के दौर के अंदर, अब वो जो ट्रेडिशनल इवन के मीडिया के हवाले से थेरीज़ और रिसर्चेस कोट किया करते थे, वो भी क्वेश्चनेबल हो गई हैं, और अब हमें नए तरीके से आगे बढ़ने की ज़रूरत है। और ये जो डिजिटल मीडिया के आने की वजह से, सोशल मीडिया के आने की वजह से, मैं आपको बताते हुए बड़ा फ़ख्र महसूस कर रहा हूँ कि हमारे बहुत से बच्चों को जब से हमने यहाँ पे अपनी इस लैब के अंदर ट्रेन करना शुरू किया है, तो वो 1-1 लाख से ज़्यादा कमा रहे हैं। उन्होंने अपने चैनल्स बनाए हुए हैं या सोशल मीडिया की दूसरी चीज़ों को लेके उसका इस्तेमाल करते हुए वो अपनी रोज़ी रोटी बड़े अच्छे तरीके से कमा रहे हैं। और ट्रेडिशनल मीडिया का एक चमक दमक तो है, लेकिन अगर आप वाकई आपको शौक़ है अबलागियात का और लोगों से बात करने का, लोगों की तक बात पहुंचाने का, तो डिजिटल मीडिया जो है ये प्लेटफॉर्म बहुत अच्छा है। मतलब आप बच्चों को पढ़ाई के साथ साथ डिजिटल मीडिया को कैसे आपने आगे लेके जाना है, उस पर काम कैसे करना है, ये भी सिखा रहे हैं। जी अल्हम्दुलिल्लाह, हमें मुझे बड़ा फ़ख्र है कि जिस तरह मैं आपको पहले भी बता रहा था कि हमने जो असरी तकाज़े उसके मुताबिक अपने जो सिलेबाई है और करिकुलम है उसको असर नौ तरतीब दिया है। और ख़ास कर बी एस ऑनर्स के स्टूडेंट्स को हम फोकस कर रहे हैं कि जो उनके लास्ट 2 सेमेस्टर 7th और 8th उसमें एक स्पेशलाइजेशन रखी है, जिसमें सोशलाइजेशन की और सोशल मीडिया की और डिजिटल मीडिया की ट्रेनिंग हम दे रहे हैं। और उसमें वो सब्जेक्ट पढ़ा रहे हैं जिससे वो वाकई डिजिटल मीडिया के प्लेटफॉर्म को इस्तेमाल करते हुए अर्निंग भी कर सकते हैं और अपना शौक़ भी पूरा कर सकते हैं। बच्चों का रुझान है अभी मैस कॉम की तरफ। यहाँ बाहर कहा जाता है कि मैस कॉम वाले बच्चों का आगे कोई फ्यूचर नहीं नज़र आता। मैं खुद मैस कॉम किया हुआ है, मैंने अभी मीडिया में भी हूँ, तो मुझे भी अक्सर कह दिया जाता है इसमें आगे फ्यूचर कोई नहीं है। रुबैया, एक बात याद रखिएगा, मुझे इस बात की बड़ी हंसी आती है कि मैस मीडिया को या मैस कम्युनिकेशन को जब आप मीडिया तक महदूद कर लेते हैं, ऐसा नहीं है। और मैं तो हर जगह पे ये बोल रहा होता हूँ और कह रहा होता हूँ
کہ پلیز میس کمیونیکیشن کو میڈیا تک محدود نہ کریں. کمیونیکیشن از اے سائنس اور اس کو ایز اے سائنس لیں. آپ زندگی کی کسی بھی شعبے میں بھی ہیں آپ کو کمیونیکیشن کی ضرورت پڑتی ہے. آپ بزنس میں ہیں تو بزنس میں جب ڈیل کر رہے ہوتے ہیں آپ کی کمیونیکیشن سکلز اچھے ہیں تو آپ وہ وہاں پہ آن دا ٹیبل جو ون کر جاتے ہیں. آپ ایون گھر میں موجود ہیں, آپ کے اپنے گھر کے افراد کے ساتھ کمیونیکیشن جو ہے اس میں آپ کو مہارت ہے تو آپ اپنی بات کو منوا لیتے ہیں, آپ ان کی بات کو اچھے طریقے سے سن لیتے ہیں. تو یہ کبھی بھی نہ سوچیں کہ میڈیا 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 نہیں. آپ ایک اچھے پی آر او بھی بن سکتے ہیں, آپ اچھا بزنس چلا سکتے ہیں, آپ انٹرنیشنل ریلیشنس میں جہاں پہ جا کے بات کرنے کی ضرورت ہے وہاں پہ جا سکتے ہیں. اور کمیونیکیشن کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہوتا کہ آپ اچھا بول لیتے ہیں, آپ کتنا اچھا پرسیو کرتے ہیں, سنتے ہیں اور کتنا ٹو دی پوائنٹ بولتے ہیں, یہ اہم ہوتا ہے. اور یہ کسی بھی شعبہ زندگی میں آپ چلے جائیں وہاں پہ اس کی ضرورت ہے. اور دوسری بات اگر اسپیسیفکلی میں کہوں تو میڈیا کی اہمیت کم نہیں ہوئی, ایک ڈاؤن فال ضرور تھا, لیکن اب پھر جب سے یہ گورنمنٹ بدلی ہے تو پھر بیک ٹو بوم کی طرف شاید اب میڈیا جا رہا ہے. اور آپ دیکھیے گا کہ میڈیا کے اندر اور ایونیوز ایسے آئیں گے جہاں پہ بچوں کو جو ٹریڈیشنل میڈیا کے اندر بھی ایون کے جابس کی بھی اپرچونیٹیز ملیں گی اور وہ اپنا شوق جو ہے پورا کر سکیں گے اور اپنا ایک ٹیلنٹ جو ہے اس کو شو کیس کر سکیں گے. میرا لاسٹ کوسچن یہ کہ کیا ڈیجیٹل میڈیا آنے والے وقت میں چھایا ہوا نظر آ رہا ہے؟ جی دیکھیں, ایک وقت تھا جب لوگ یہ کہتے تھے کہ اب الیکٹرانک میڈیا آ گیا ہے تو شاید پرنٹ میڈیا جو ہے وہ چلا جائے گا اور اس کی اہمیت ختم ہو جائے گی. دیکھیں یہ ٹرینڈ بدلتا رہا ہے لیکن ابھی بھی پرنٹ میڈیا موجود ہے اور پرنٹ میڈیا کی جو خصوصیات ہیں اور جو چیزیں ہیں وہ رہیں گی. اور ابھی میں کل ہی یہاں پہ اپنے طلباء کو بتا رہا تھا, ایک تھیری پڑھا رہا تھا, پتہ نہیں اب آپ کے وہ کام آئے گی یا نہیں آئی, تھیری آف لو انوالومنٹ, جس میں یہی کہا جاتا ہے کہ ہمارے جو مائنڈ ہے اس کے دو حصے, ایک رائٹ ہیمیسفیئر آف دا برین اور ایک لیفٹ ہیمیسفیئر آف دا برین. جب رائٹ ہیمیسفیئر آف دا برین آن ہوتا ہے تو اس وقت ہم چیزوں کو ایک پیسیو انداز کے ساتھ لے لیتے ہیں, وزڈم کے ساتھ نہیں لیتے. اور جب ہمارا لیفٹ ہیمیسفیئر آف دا برین جو ہے وہ آن ہوتا ہے تو پھر چیزوں کو ہم وزڈم کے ساتھ لیتے ہیں, ریشنل انداز کے ساتھ لیتے ہیں, لاجک کے ساتھ لیتے ہیں. تو ہوتا کیا ہے جب آپ الیکٹرانک میڈیا کی چکا چوند میں کھو جاتے ہیں, آپ گھروں میں جاتے ہیں اور ایسے ہی آپ جو ہے وہ ریموٹ کے ساتھ جو ہے وہ ایل ای ڈی وغیرہ آن کرتے ہیں تو ایک ایسا گانا یا ایسے جو سینز ہیں وہ آتے ہیں جو شاید آپ کے مذہب اور آپ کے سماج کے خلاف ہوتے ہیں, لیکن ان کو آپ ریسیو کر رہے ہیں. اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ آپ کا رائٹ ہیمیسفیئر آف دا برین آن ہوتا ہے. اور جب آپ پرنٹ میڈیا کی کوئی کتاب کو پڑھ رہے ہیں, کسی اخبار کو پڑھ رہے ہیں تو پھر آپ بڑے وزڈم کے ساتھ, ریشنل انداز کے ساتھ چیزوں کو لیتے ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ یہ نیو ریسرچز جو ہمیں بتا رہی ہیں وہ یہی بتاتی ہیں کہ ہمارا لوگوں کے اندر جو عقل ہے, فہم ہے, فراست ہے, وہ جو کم ہوئی ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے کتاب کی جو مطالعہ ہے اس کو چھوڑ دیا ہے, ہم اس کی اسٹڈیز کو چھوڑ دیا ہے اور ہم لوگ جو ہے وہ شاید الیکٹرانک میڈیا کی طرف چلے گئے. اب یہ جو ساری بات کرنے کا مقصد یہ تھا کہ پرنٹ میڈیا کی اہمیت اپنی جگہ پہ موجود ہے, الیکٹرانک میڈیا کی ہے. اور الیکٹرانک میڈیا پھر آج بھی دیکھیں اگر سوشل میڈیا کے اوپر آپ کا چینل ہے یا جو چھوٹے چینل ہیں, ڈیجیٹل چینل ہے, اس پہ کوئی بات آتی ہے تو اس کو ری انفورس کرنے کے لیے یا پھر اس کے اوپر جو اس کی تصدیق کے لیے, کاربوریشن کے لیے وہ پھر بگ چینلز کی طرف جاتے ہیں کہ وہاں پہ کیا ہو رہا ہے, کیا واقعی ایسے ہے کہ نہیں ہے. تو میرا خیال ہے کہ فی الحال یہ ہمارا یہ سارے چینلز چلیں گے, لیکن آئندہ آنے والے وقت میں یہ جو ہم ریل پیل ہے, سیچوریشن جو ہوگی انفارمیشن کی سوسائٹی کے اندر, اس کی طرف ہمیں شاید لیگلائزیشن وے کے اندر لیجسلیشن کرنا پڑے گی اور دیکھنا پڑے گا کہ ہم کس طرح سے یہ جو فلڈ آف انفارمیشن ہے اس کو روک سکتے ہیں. تھینک یو سو مچ سر, آپ نے اتنا ٹائم دیا اور میری طرف سے آپ کو بہت بہت مبارک ہو کہ پنجاب میں فرسٹ اور پاکستان میں فورتھ اور اوور آل ورلڈ 166 یہی نمبر آئی تھنک 166 رینک پہ آپ کا یونیورسٹی کا نام ہے, تو بہت بہت مبارک ہو آپ کو. جی یہ یقینی طور پر سب سے اہم جو ہے وہ ہمارے طلباء و طالبات ہیں, ان کی محنت ہے. اور ان کی محنت کے بعد جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے وہ قابل احترام معزز اساتذہ اکرام ہیں جنہوں نے اس کو اس لیول پہ پہنچایا ہے. اور ان دا اینڈ بٹ
सबसे बड़ा जो काम है वो विजनरी लीडरशिप है हमारी यूनिवर्सिटी की। हमारी जामिया के जो वाइस चांसलर हैं प्रोफेसर डॉक्टर शाहिद कमाल, वो ख़ुद बड़े एक विज़न के विजनरी आदमी हैं। एक बड़ी यूनिवर्सिटी में वो पहले पढ़ाते थे, पंजाब यूनिवर्सिटी से यहाँ पे तशरीफ़ लाए, और उनका वो जो तजर्बा है वो हमें नज़र आता है। और उस वजह से जिस अंदाज़ के साथ वो यूनिवर्सिटी को चला रहे हैं, और बहुत थोड़े अरसे में, ये 3 साल के अंदर अंदर ये यूनिवर्सिटी जो है आप देख रहे हैं कि अब ये पंजाब की नंबर 1 यूनिवर्सिटी है, और जो दूसरे नंबर पाकिस्तान के दूसरे नंबर पे है गालिबन, 4th पोजीशन पे। जो पिछला था उसमें शायद 2nd पे थी, और 166 जैसे आपने कहा कि एशिया में है। तो दैट्स वंडरफुल, और अल्लाह का हम इस मौके पे शुक्रिया अदा करते हैं, और ये अहद करते हैं कि हम इसी मेहनत और जज्बे के साथ जो है वो काम करेंगे, और अपनी जामिया को दुनिया भर की जामियात में एक नुमाया मकाम दिलाएंगे। थैंक यू। इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम में आपसे दोबारा मुलाकात होगी। तब तक के लिए रुबैया चौधरी को दीजिएगा इजाज़त। अल्लाह निगहबान।